अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू उज़ी टेस्ट। आज जो आपसे रेसिपी शेयर करी हूँ चिकन बोटी रोल मेरे अपने स्टाइल में। आपने पराठा रोल तो बहुत खाए हैं, लेकिन आज आप ट्राई कीजिएगा चिकन बोटी रोल। और इसकी ख़ास बात यह है कि जो इसके सॉसेस हैं उसी में इसका सारा टेस्ट है। तो चलते हैं हम इंग्रेडिएंट्स की तरफ। हाफ़ केजी मैंने चिकन ली है, जिसकी मैंने बिल्कुल छोटी छोटी सी बोटियाँ कर ली हैं। ये मैंने जो है चेस्ट पीस लिया है चिकन का, इसकी मैंने छोटी छोटी बोटियाँ कर ली हैं। यहाँ पे मैंने लिया है चिकन टिक्का मसाला 1 टेबल स्पून, मीट टेंडर पाउडर 1 टेबल स्पून, 1 टीस्पून सॉल्ट, हाफ़ टी स्पून ओरिगानो और हाफ़ टी स्पून पेपरिका मिर्च। और पेपरिका पाउडर ना हो तो आप सिंपल रेड मिर्च ले लें। यहाँ पे मेरे पास टेट्रा पैक क्रीम थी, तकरीबन 5 टेबल स्पून। उसमें मैंने 2 टेबल स्पून डाला सोया सॉस और 1 टीस्पून डाला रेड चिल्ली सॉस। तो आप इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। ये क्रीम है जो टेट्रा पैक क्रीम होती है, किसी भी कंपनी की ले लें, ऑलपर्स की या मिल पैक की। मैंने 5 टेबल स्पून क्रीम ली है, इसमें 2 टेबल स्पून सोया सॉस और 1 टीस्पून रेड चिल्ली सॉस डाला। इसको मिक्स कर लें। अब यहाँ बनाई मैंने हरी चटनी, जिसमें मैंने थोड़ा सा लिया पुदीना, आधी गट्ठी ली मैंने धनिया, 1 जवा लिया मैंने लहसुन का, हाफ़ टमाटर लिया, हाफ़ प्याज लिया और काला नमक डाला, हाफ़ टी स्पून सॉल्ट डाला। यहाँ पे मैंने लिया है केचप, और केचप के अंदर मैंने मायो के फ्लेवर्स आते हैं, फजीता फ्लेवर हो जाए, बारबेक्यू फ्लेवर हो जाए, आप उसको केचप के साथ अच्छी तरह से कर लें मिक्स। अच्छा जी, अब हम क्या करेंगे कि जितने स्पाइसेस हैं ये सारे हम चिकन के अंदर डाल के इसको मैरिनेट कर देंगे तकरीबन हाफ आवर के लिए। और मैं साथ ही इसमें एंड में डालूंगी 1 टेबल स्पून ऑयल। सोया सॉस लिया है मैंने 1 टेबल स्पून। ये देखिए 1 टेबल स्पून लिया है मैंने सोया सॉस। अच्छी तरह से इसको कर लें मिक्स। अब इसमें डालें 1 टीस्पून रेड चिल्ली सॉस। बिल्कुल चिकन को हमने ड्राई रोस्ट करना है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। और 1 टीस्पून मैंने बिल्कुल लाइटली इसमें डाला है ऑयल। जो लोग हेल्थ कॉन्शियस होते हैं, ज़्यादा ऑयल भी नहीं खाते, उनके लिए तो ये रोल बहुत ही परफेक्ट है। मैं इसको लंच टाइम पे बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है तकरीबन 2 टेबल स्पून के करीब ऑयल। ऑयल हो जाए जब हीट अप, तो फिर हम उसमें डालेंगे चिकन। ये देखिए मैंने सारी चिकन डाल दी है। अब मैं इसको मिक्स करके कवर कर दूंगी। अच्छा, जो हमने हरी चटनी बनाई है, लहसुन मैंने उसी में ही डाला है। ये देखिए अब मैं इसको ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। साथ साथ आपको फिर बताती चलूँ, जो हरी चटनी है उसी का सारा फ्लेवर है। थोड़ा सा पुदीना, आधी गट्ठी धनिया, 1 जवा लहसुन, ज़ीरा 1 टीस्पून, काला नमक हाफ़ टी स्पून सॉल्ट, हाफ़ प्याज, हाफ़ टमाटर, ये लेके आप उसको अच्छी तरह से ग्राइंड कर लें। यहाँ पे मैंने चिकन को कर दिया है कवर। अब थोड़ी देर बाद देखा है तो उसमें हल्का सा पानी है, एक दफ़ा फिर मैं इसको कवर कर दूँगी। ये देखिए जी हमारी चिकन बिल्कुल ड्राई रोस्ट हो गई है। इसका कलर देखें आप, इसका टेक्सचर देखें, बहुत ही टेस्टी बनी है। ये देखिए इस तरह से।
یہ دیکھیں یہ ہو گیا بالکل ریڈی. اچھا جی, چپاتی میں نے بنائی ہے بالکل سمپل چھوٹی سی, جیسے نارملی آپ کے گھر میں بنتی ہے. سب سے پہلے آپ بٹر پیپر نیچے رکھیں اور پھر گرین چٹنی کو اچھی طرح سے پھیلا دیں. پھر ہم اس کے بعد سینٹر میں بالکل چکن ڈالیں گے. آپ بچوں کو لنچ میں بھی دے سکتے ہیں اور دوپہر میں آپ خود بھی اس سے لنچ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں اب میں اس میں وپ کریم, اس کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 2 ٹیبل اسپون سویا سوس اور 1 ٹی اسپون میں نے چلی سوس ڈالا ہے. آپ اس کو ڈالیں. پھر کیچپ میں نے, اگر آپ کے پاس, میرے پاس سوسز رکھے ہوئے تھے فجیتا فلیور اور باربیکیو فلیور مایو کے, تو وہ میں نے کیچپ کے ساتھ ایڈ کر دیے. اب میں اس کے اوپر رنگ رکھوں گی انین کے اور اب اس کو رول کر دوں گی. آپ اس کو پراٹھے میں بھی بنا سکتے ہیں, لیکن جو ہیلتھ کانشیس لوگ ہیں, شوگر پیشنٹ ہیں یا بی پی پیشنٹ ہیں, ان کے لیے تو یہ سب سے بیسٹ ہے. اور میرا خیال میں تو روٹی کے ساتھ کھائیں تو زیادہ اچھا ہے. یہ دیکھیں اس طرح سے کور کر دیا ہے میں نے. رول میرا بالکل ریڈی ہے. یہ دیکھیے آپ, بہت ہی یمی بنا ہے. آپ اس کو ضرور ٹرائی کیے گا گھر میں. سیکنڈ میں بنا رہی ہوں, ایک اور بنا کے آپ کو دکھا رہی ہوں. اس کی کھٹی میٹھی چٹنی بنی ہے. اور ہاں جی, ایک انگریڈینٹس تو میں آپ کو سوری بتانا بھول گئی کہ میں نے اس کے اندر 2 ٹیبل اسپون براؤن شوگر بھی ڈالی ہے. میں نے چٹنی کے اندر 2 ٹیبل اسپون براؤن شوگر بھی ڈالی ہے. یہ کھٹی میٹھی چٹنی بنی ہے. یہ دیکھیں سینٹرائز کر دیں اور پھر اسی طرح ہم پہلے وائٹ سوس ڈالیں گے اور پھر کیچپ سوس ڈالیں گے. یہ دیکھیں اب اس کو رول کر دیں. ہمارے تمام رولز ریڈی ہیں. اگر آپ کو میری ریسیپی اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, کمنٹ باکس میں مجھے بتائیں, بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ سب سے پہلے میری ریسیپی آپ تک پہنچ سکے. اور آپ کے فیڈ بیک سے میں زیادہ سے زیادہ ریسیپیز بنا سکوں. تھینکس ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں اور نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن پر کلک کریں. اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی ہے. تھینکس.